मुसद्दिक मलिक साहब भी हैं। तो एक तो मुसद्दिक साहब आपकी मैंने आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी थी, तो मैंने जो एनर्जी आपके अंदर देखी वो मैंने कहा कि प्रोग्राम में भी नज़र आएगी, क्योंकि ठीक है मुखालफत अपनी जगह पे आप कह रहे हैं कि जी उनकी अहलिया को क्यों घर पे रखा है फलाना, लेकिन इस पे भी देखें आप 60% नौजवान समझते हैं कि सियासी रहनुमा जो हैं उनकी तवक्कुआत, उनकी तरजीहात में शामिल ही नहीं है रहनुमाओं की। और आपको इस वक्त जो आपकी कैंपेन है वो मरियम नवाज़ साहिबा चला रही हैं, उधर से बिलावल साहब चला रहे हैं, तो क्यों नौजवान ये समझते हैं? देखिए, पहले तो जो मेरे दोस्त मुशर्रफ ज़ैदी साहब ने कहा है, मैं उस पर कुछ बात करना चाहूँगा। बात यह है कि ये जो 2000 लोग हैं, ये सैंपल साइज बहुत ज़्यादा है अगर ये रैंडम सैंपल था। अगर इस सैंपल में रैंडमनेस नहीं थी और ये किसी सिलेक्टिविटी के साथ इन्होंने 2000 लोगों का सर्वे किया है, तो फिर वो तमाम बातें जो मुशर्रफ साहब कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। वरना कोई भी बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर जो सैंपल्स होते हैं, अगर आप उनके साइज़ देख लें, और यहाँ पे बहुत से हमारे बच्चे हैं जो रिसर्च डिज़ाइन को समझते हैं, स्टेटिस्टिकल एनालिसिस को और सैंपल पावर को समझते हैं, तो आप ज़रा अंदाज़ा कर लें कि ये कितना बड़ा सैंपल साइज़ है। लेकिन सिर्फ उस शक्ल में अगर ये रैंडमली लोगों को उठाया गया है, ऐसा नहीं किया गया कि एक बाज़ार में जाके वहीं के लोगों से पूछ लिया है या किसी एक महल्ले में जाके जो लोगों से पूछ लिया, तो पहला सवाल तो आयशा तंजीम साहिबा से बनता है कि वो ज़रा हमें ये समझाएं कि ये सैंपल रैंडम था, ये स्ट्रैटिफाइड था, ये क्लस्टर स्ट्रैटिफाइड था, इसकी क्या नौयत थी, किस बुनियाद के ऊपर ये 2000 लोग जो हैं उन्हें चुना गया है। ये क्योंकि उसके बाद फिर बात हो सकती है, अगर ये रैंडम आप ये आयशा साहिबा ये यहाँ पर असर्ट करती हैं कि ये सैम्पलिंग रैंडम थी, तो फिर मेरा तबसरा मुख्तलिफ होगा और अदरवाइज मेरा तबसरा मुख्तलिफ होगा। So that excludes a big, ये क्लैरिफाई करना जरूरी है। It's digital. So random digit. So Ipsos का हमें ये जिससे हमने कमीशन किया था VOA ने, उनका ये कहना था कि जिस तरह इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से रैंडम डिजिट डायलिंग होती है, सो ये एक टेलीफोन सर्वे था, घर घर जाके नहीं किया गया, लेकिन रैंडम डिजिट डायलिंग पूरे मुल्क में रूरल अर्बन खवातीन मर्द तमाम का उन्होंने किया। लेकिन इसका मतलब ये है कि डिजिट डायलिंग मींस के एक बड़ा जो सेगमेंट है सोसाइटी का वो एक्सक्लूड होता है। अगर इजाजत दें तो अपनी बात मुकम्मल कर लूं? हाँ जी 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 प्लीज कीजिए। अगर मैं बात अपनी अगर इजाजत जी, देखिए पहली बात तो ये है कि अगर जो आयशा साहिबा कह रही हैं वो बात ठीक है, तो फिर ये बड़ा पावरफुल सैंपल है, ये कमजोर सैंपल नहीं है 2000 लोगों का। दूसरी बात यह है कि इसको आप सिर्फ एक्सट्रैपोलेट कर सकते हैं उन लोगों के ऊपर जिनके पास टेलीफोन है, और वो लोग पाकिस्तान के जिनके पास टेलीफोन नहीं है उनके ऊपर ये एक्सट्रैपोलेट नहीं किया जा सकता, क्योंकि आपकी सैम्पलिंग की नौयत ऐसी है कि आप कह रहे हैं वो तमाम लोग जिनके पास टेलीफोन हैं, जिनकी उम्र 18 साल से लेकर 34 साल तक है, उनका ये ओपिनियन है। उस सवाल पे दोबारा आ जाती हूँ कि सियासी रहनुमा जो हैं उनकी तवक्कुआत और तरजीहात को नहीं समझते, और ये बड़ी नंबर है, बहुत बड़ा नंबर है, 60% नौजवान ये समझते हैं। सर जी, मैं उसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, और मैं किसी भी तर्ज पे आपको ये नहीं कहूँगा कि मेरा एनालिसिस ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि मैं खुद मेरा ताल्लुक सियासत से है, तो उसमें थोड़ा बायस होगा और आपको विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट मेरा एनालिसिस लेना होगा। लेकिन किसी भी जगह पे जहाँ पे 10-10 साल के मंसूबे बनाए जाएं और तंजीमी तौर पे एक किसी पॉलिटिकल पार्टी को पहले एक को फिर दूसरे को फिर सियासतदानों को मिलाइन किया जाए और बाकायदा तौर पे तहरीक चलाई जाए उनको मिलाइन करने की, किसी को चोर कहा जाए, किसी को उसकी बेटी के मुतालिक आवाज़ें लगाई जाएं, किसी को एक बात कही जाए, किसी को दूसरी बात कही जाए, जब आप एक तसलसल के साथ एक तहरीक के ज़रिए पॉलिटिशियंस को मिलाइन करने की कोशिश करें, तो ऑब्वियसली उसका नतीजा फिर ये होगा कि वो नौजवान जो अपना मुस्तकबिल देखना चाहते हैं मुल्क में और ये जानना चाहते हैं कि ये जो सियासतदान है, आज भी सुबह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने भी यही किया मुसद्दिक साहब, तो सियासतदान मैं बिल्कुल उसकी तरफ, मैं बिल्कुल आपको जवाब मैं आपको बिल्कुल जवाब दूंगा, उसका भी जवाब दूंगा। दूसरी बात यह है कि हमारे मुल्क में उसके नतीजे में ये जो तहरीक चली है या तहारीक चलाई गई है, उसके नतीजे में इतनी ज्यादा पोलराइजेशन हो गई है
کہ ماسوا لے دے کے کوئی اور بات نہیں ہوتی. میں نے آج ایک پروگرام کیا ہے جو غالباً اسی وقت لگ بھگ چل رہا ہوگا, جس میں بجلی کے حوالے سے تقریباً 15-20 منٹ بات کی ہے کہ کیا طریقہ کار ہوگا. ہم جو کہہ رہے ہیں بجلی کی قیمت نیچے آئے گی تو وہ کیسے آئے گی, لیکن وہ تو ایک ون آف پروگرام ہے. اتفاق ہو گیا کہ جن کے ساتھ میں پروگرام کر رہا تھا وہ دوسرے شاید پولیٹیکل جو رہنما تھے وہ اپنی کیمپین کر رہے تھے, وہ چلے گئے, تو انہوں نے کہا اب تو بات کرنی پڑے گی کسی سبسٹینٹیو چیز پہ. تیسری بات یہ ہے کہ مجھے 2 دن سے 3 دن سے مسلسل بیپرز کے لیے کال آ رہی تھی, مسلسل. یعنی ایک عدالت کا فیصلہ ہے, اگر کسی سے پوچھا جانا چاہیے تو عدالت سے پوچھا جانا چاہیے. تو جب اتنی زیادہ فون کالز آ رہی تھی تو پھر میں نے آج صرف یہ موازنہ پیش کیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے بڑی کیئرفلی, میں نے زیادہ بات نہیں کی, میں نے صرف یہ کہا کہ دیکھیے یہ وہی جج بشیر ہے جس نے پہلے فیصلہ دیا تھا, جن کے حق میں 30 منٹ عمران خان صاحب بولے تھے کہ یہ مرد مومن ہیں, مرد آہن ہیں, دیکھیں انہوں نے چوروں کو پکڑ لیا, دیکھیں انہوں نے چوروں کو سزا دے دی. تو میں نے صرف سوال اٹھایا کہ کیا وہ والے جج محمد بشیر ٹھیک تھے یا آج والے جج محمد بشیر ٹھیک میں دوبارہ اس یہ سوال میں نے اٹھایا. بالکل ٹھیک ہے, ناصر حسین شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. ناصر صاحب اچھا چلیں میں اس کے موضوع کو آگے بڑھاتی ہوں, اب بشرا بی بی صاحبہ پہ آتی ہوں. ساری جماعتیں, آپ کے لیڈر نے بھی کہا کہ ہم ان کے اوپر بات نہیں کریں گے, ہم خوشیاں نہیں منائیں گے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں, یا اچھی بات ہے. آپ کو لگتا ہے کہ میچورٹی آ رہی ہے, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو نفرت اور تقسیم کی سیاست ہے وہ اس کی حدت سے آپ ملک کو بچا سکتے ہیں آگے جا کے؟ آپ کے تو نوجوان لیڈر ہیں اور نوجوانوں کی صورتحال میں نے بتائی ہے. سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹانس ہمیشہ واضح رہا ہے کہ ہم اس طرح کی سزاؤں کو کبھی بھی اپریشیٹ نہیں کرتے. محترم میاں صاحب کو جو سزا دی گئی تھی بیٹے سے نہ لینے میں تنخواہ, وہ بھی کوئی صحیح سزا نہیں تھی. اب بھی یہ سزائیں جو ہیں اپنی جگہ پہ, اس میں مکافات عمل ضرور ہے, اور پھر اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ جو وکلا کی ٹیم ہے خان صاحب کی, ان کی نااہلی ہے کہ اس بجائے اپنے کلائنٹ کو ڈیفینڈ کرنے کے یا ان کی اس کرائم یا اس کو سزا کی طرف وہ کوئی اپنا جرا کریں, وہ صرف پولیٹیسائز کرتے رہے. سائفر کیس کو تو جرم ماننے سے ہی انکاری تھے نا کہ جی وہ کوئی کرائم ہی نہیں ہے, حالانکہ آئین میں ہے, قانونی طور پر ہے کہ سربراہ مملکت ہو یا کیبنٹ ممبر ہو وہ کبھی بھی اس طرح کی حرکت نہیں کر سکتے. پھر دوسرا توشہ خانہ, اس میں بھی ساری چیزیں اوپن اینڈ شٹ کیس, گھڑی جی وہ یہاں پہ بیچی, اس نے کہا جی میں نے خریدی نہیں ہے, یہاں والے نے بولا. شاہ صاحب اعتبار کون کرے گا؟ سیاستدانوں پہ پچھلے 75 سالوں سے الزامات لگتے آئے ہیں, کون اعتبار کرے گا کہ اب جو فیصلہ تھا وہ درست تھا, جو آپ کے خلاف فیصلے تھے وہ غلط تھے؟ کون اعتبار کرے گا؟ دیکھیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مکافات عمل ہے. خان صاحب تو ان کو بڑا اپریشیٹ کرتے تھے, یہی جو جج صاحب ہیں ان کی تو بڑی تعریفیں کیا کرتے تھے جب انہوں نے میاں صاحب کو سزا دی تھی, یا اور جو مخالفین کو سزا دیتے تھے, یا وہ جب ان کو جیلوں میں ڈالتے تھے. ہمیں تو میں سچ بتا رہا ہوں کہ ہمیں بشرا بی بی کی سزا یا ان کو جو رکھ رہے ہیں یا ان کو ہوم ہاؤس پہ رکھا ہے, ہمیں کوئی ان کی خوشی نہیں اس سزا سے. ہم تو اس کو بھگت چکے ہیں نا. فریال بی بی بھی رہی ہیں ڈیالہ میں, مریم نواز صاحبہ بھی رہی ہیں, تو ہم تو اس چیز کو معیوب سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ وکٹم رہی ہے. نون لیگ کی گورنمنٹ تھی تو سب سے زیادہ کیسز ہمارے اوپر تھے. آصف صاحب سالوں رہے ہیں جیل میں بغیر کسی جرم کے, اور تشدد بھی ہوتا رہا, ان کی زبان بھی کاٹی گئی. یہ تو دائرے کا سفر ہے شاہ صاحب, یہ تو چلتا رہے گا اور پتہ نہیں کب تک چلے گا. دیکھیں عاصمہ صاحبہ میں اسی کی نشاندہی کر رہا ہوں کہ پھر جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو نون لیگ والوں نے بھی بہت زیادہ فیس کیا. اب پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے تو ہم تو وہ ایک مصرے ہیں کہ جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے, جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے. تو اب تو یہ سب کو سمجھ آ گئی ہے. پیپلز پارٹی تو شروع سے بھگت رہی ہے اس طرح کی چیزوں کو, تو ان چیزوں کو نہیں سمجھتے. لیکن ایک حقیقت ضرور ہے, دیکھیں اس طرح کی چیزیں پہلے کسی نے نہیں کی جس طرح خان صاحب یا ان کے ہوئی ہیں. توشہ خانہ ہو, سائفر کیس ہو, یا پھر جو ان کے وکلا کا آپ دیکھ لیں نا کہ وہ ہر چیز کو, اور یہ کرتے کرتے آپ نے دیکھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک وکیل صاحب بن گئے.
जी और वो नहीं, उनके वुकला के ऊपर बहुत तनकीद हो रही है, मगर जाहिर है अगर केस में जान थी तो वुकला भी कितना डिफेंड करते हैं ना, आप खुद कह रहे ओपन एंड शट लेकिन नहीं, वो देखे वो डिफेंड कर ही नहीं रहे थे। मैं आपको वही यही तो बात बता रहा हूँ। देखिए, अगर कोई किसी को क्राइम, अगर वकील समझता है ना कानून को, अगर वो कानून में समझ नहीं रहे, बजाय इसके कि वो सजा कम कराते, ये प्ली ले लेते, किसी खान साहब को पता ही नहीं था कि ये साइफर लहराना कोई जुर्म है, तो चले वो जैसे एक जज साहब ने कह दिया था, जी मैंने मैसेज तो किया था उनको कि इस जगह से आगे ना बढ़े, लेकिन शायद उनको मैसेज नहीं मिला।